अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हज़रात खैरियत आफ़ियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई मेरी प्यारी बहन ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल है आप लोगों की खिदमत में लेके आया हूँ। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है कि आप दुनिया का हर जायज़ नाजायज़ काम आप ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, जो बंदा कहेगा कि इस अमल में मुझे नाकामी का सामना करना पड़ा है, वो बंदा अमल करना ही छोड़ दे, क्योंकि अमलियात की दुनिया से दूर रहे, क्योंकि उसके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल इतना आसान है कि इस अमल को मर्द भी कर सकता है, औरत भी कर सकते हैं, और 10 साल का बच्चा भी इस अमल को कर सकता है। ये इतना आसान अमल है। अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर इस अमल को करते हैं तो अल्लाह के हुक्म से इस अमल में 100% नहीं 1000% इस अमल में कामयाबी मिलेगी। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। आप कोई भी दुनिया का जायज़ हो नाजायज़ हो काम आप ले सकते हैं। लॉटरी प्राइज़ के बारे में, प्राइज़ अमाउंट के बारे में, लॉटरी छट्टा के बारे में, नंबरात के बारे में आपको इस अमल में पूरी मदद मिलेगी। अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करते हैं तो तब जाके आपको अमल में कामयाबी मिलेगी। बहुत सारे मेरे ऐसे दोस्त हैं कि पैसे की बहुत किल्लत है, गरीब हैं, अपना कारोबार नहीं चला पाते। उनके लिए मेरी तरफ़ से ये अमल एक तोहफ़ा है। अगर आप अपना कारोबार चलाना चाहते हैं, अपना कारोबार बढ़ाना चाहते हैं, आप लोगों को पैसे की किल्लत है, आप गरीब हैं, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप लोग ये अमल करें। आपकी जितनी परेशानी है सारी दूर हो जाएगी। और मैं आपको एक और बता दूं, जिनको मोहब्बत में नाकामी का सामना करना पड़ा है, वो लोग भी इस अमल के ज़रिए अपना काम जो है करवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं, जो बंदा इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को लाइक करेगा, वीडियो को आगे शेयर करेगा, उस बंदे को मेरी तरफ़ से अमल करने की इजाज़त है। आप लोग ये अमल कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल मैंने अपने हर शागिर्द से करवाया है। हर शागिर्द को इस अमल में कामयाबी मिली है। पहले मैं अपने शागिर्दों से अमल करवाता हूँ, आज़माता हूँ, और उसके बाद जो है आप लोगों की खिदमत में अमल को अपलोड करता हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूँ, ये अमल करने से पहले आपने सदका खैरत करना ज़रूरी है। चाहे आप जितने का चाहें आप उतने का सदका खैरत करें अपनी हैसियत के मुताबिक। जो गरीब हैं, जिनके पास खाने के लिए पैसा नहीं है, उनकी आप मदद करें और मीठे चावल बना के ये अपने मोहल्ले के अंदर तकसीम करें और उसके बाद इस अमल को करें। याद रहे दोस्तों, ये अमल बिल्कुल पाक साफ़ होकर वज़ू के साथ इस अमल को करें। और आपको बता दूं, जिस दिन से आपने ये अमल अपना शुरू करना है, उसी दिन से आपने 5 टाइम नमाज पढ़नी है पाबंदी के साथ। अगर आप ये अमल करने के बाद में नमाज नहीं पढ़ते हैं तो आपको रच्चत हो सकती है, आपका नुकसान हो सकता है, आपको अमल में कामयाबी नहीं मिलेगी। अगर आप लोग अमल में कामयाब हो भी जाते हैं, कामयाबी आपको मिल जाती है, उसके बावजूद भी आप नमाज को छोड़ देते हैं तो फिर भी परी हाज़िर नहीं होगी। याद रहे दोस्तों, ये अमल जो है नापाकी में नहीं कर सकते हैं। अगर आप नापाकी में इस अमल को करते हैं तो आपको रच्चत हो सकती है, आपका नुकसान हो सकता है, उसके ज़िम्मेदार आप खुद हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, अब चलते हैं अमल की तरफ। 25 मिनट में सना परी को हाज़िर करने का बहुत आसान, मेरा खुद का आज़मूदा आज़माया हुआ अमल है।
اس عمل کو مرد عورت دونوں کر سکتے ہیں۔ آپ دنیا کا ہر جائز ناجائز کام آپ لے سکتے ہیں۔ اس عمل کو ہر مذہب کا بندہ کر سکتا ہے، لیکن جو نان مسلم ہے وہ اپنے مذہب کے مطابق عمل کو کریں۔ عمل کرنے سے پہلے آپ لوگ میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے میرے سے رہنمائی کروا کے پھر اس عمل کو کریں۔ میرے پیارے دوستوں، میری پیاری بہنوں، میرے پیارے بزرگوں، عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو رازداری کے ساتھ کریں۔ بند کمرے میں اس عمل کو کر سکتے ہیں، چاہے آپ کمرے کے باہر بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو رازداری کے ساتھ کریں اور 5 ٹائم نماز پڑھیں اور اس کے بعد اس عمل کو کریں، صدقہ خیرات کر کے پھر اس عمل کو کریں۔ اس عمل کو جس ٹائم چاہیں آپ اس ٹائم اس عمل کو کر سکتے ہیں، اس میں کوئی پرہیز نہیں ہے۔ میرے پیارے دوستو، عمل کرنے کے لیے آپ نے بازار سے 4 اگربتیاں لینی ہے اور 1 آپ نے گلاب کا عطر لینا ہے۔ جب آپ 4 اگربتیاں اور گلاب کا عطر لے لیں گے، وہ لے کے آ کے اپنے گھر میں جہاں پر آپ نے عمل کرنا ہے 4 اگربتیوں کو جلا کے یعنی کہ دھونی لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو عطر ہوگا اس عطر کو آپ نے اپنے اچھے سے اپنے کپڑوں کے اوپر لگا لیں، کیونکہ آپ سے اچھے سے خوشبو آنی شروع ہو جائے، اور اس کے بعد اس عمل کو کریں۔ لیکن آپ کو بار بار یہی بتاتا ہوں کہ آپ رازداری کے ساتھ عمل کو کریں۔ جو آپ نے منتر ورت کرنا ہے وہ آپ کو ابھی پڑھ کے سنا دیتا ہوں، کیونکہ جو نان مسلم ہیں ان کو اردو نہیں آتی، اس لیے میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اس میں غلطی مسٹیک نہیں ہونی چاہیے۔ جو آپ نے منتر ورت کرنا ہے وہ ابھی آپ کو سنا دیتا ہوں۔ یا موتینو یا موتینو، یہ آپ نے 1272 مرتبہ اس کا ورت کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورت کر لیں گے، ثنا پری حاضر ہو جائے گی۔ یہ اتنی رحم دل ہے کہ آپ کو حاضر ہوتے ہی بولے گی، آپ بولیے آپ کی کیا مدد کر سکتی ہوں۔ تو آپ نے بولنا ہے کہ میں آپ کو کوئی تکلیف نہیں دینا چاہتا، میں آپ سے کہ دوستی کرنا چاہتا ہوں۔ آپ حاضر ہو کے میرا ہر جائز ناجائز کام کرنا ہے۔ تو پھر آپ کو ثنا پری بولے گی ٹھیک ہے، میں آپ کا حاضر ہو کے ہر جائز ناجائز کام کروں گی، لیکن آپ نے میرا ایک کام کرنا ہے کہ آپ کہ جب مجھے حاضر کرنا چاہو اس سے پہلے آپ نے غریبوں کو کہ مدد کرنی ہے، غریبوں کو کھانا بنا کے وہ کھلا دینا ہے، اور اس کے بعد کوئی بھی آپ کا جائز ہو ناجائز ہو کام میں آسانی کے ساتھ آپ کی مدد کروں گی۔ جب آپ کو اتنا بول دے گی اسی ٹائم آپ نے اس سے کال قرار کر لینا ہے، اس سے حاضر کرنے کی جو نشانی ہے وہ لے لینی ہے، اور اس کے بعد اس سے آپ نے قسم لے لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کو رخصت کر دینا ہے۔ یاد رہے دوستو، اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی بھی سمجھ نہیں آتی ہے تو آپ میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ یاد رہے دوستو، دوسرے نمبر پہ آپ کو بتا دوں، اگر آپ ثنا پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہیں آپ میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنا نام، اپنی امی ابو کا نام، اپنا فوٹو میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کریں اور ثنا پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروائیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے بزرگوں، میری پیاری بہنوں، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، ہر بات میری سمجھ آ گئی ہو، تو میرے پیارے دوستوں ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو آگے شیئر کر دیں۔ میرے پیارے دوستوں، ایک اور آپ کو بات بتا دوں کہ آپ لوگ جھوٹے عملوں سے بچیں۔ خدا کے لیے اگر آپ لوگوں کے پاس پیسہ زیادہ ہے، مسجد میں دے دیجئے، کسی غریب کی مدد کر دیجئے، لیکن جھوٹے عملوں سے بچیں۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔